قرآن مجید کے اندر، السلام علیکم رحمۃ اللہ، قرآن قرآن مجید میں صرف تین طرح کے الفاظ ہیں۔ جی ناجیہ بتاؤ کون کون سے ہیں؟ قرآن میں کون سے تین طرح کے الفاظ پائے جاتے ہیں؟ ناجیہ آپ سے بات کر رہی ہوں بیٹا۔ جی جی استاذہ، قرآن میں تین طرح کے الفاظ پائے جاتے ہیں۔ کون کون سے؟ نہیں آ رہا امتزاج مجھے۔ آپ کو یاد ہے؟ کون سے تین الفاظ ہیں قرآن کے اندر؟ یہ جملہ تو میں ہر لیکچر کے شروع میں دہراتی ہوں، اب تک تو یہ فنگر ٹپس پہ ہونا چاہیے تھا۔ اسم فعل حرف باجی؟ جی، اسم ہے ناؤن، فعل ہے وربس، اور حروف ہیں چھوٹے چھوٹے لیٹر جو کہ ان کو آپس میں ملاتے ہیں۔ اب اسم کو آگے جتنے بھی، اب ہم جو بھی بات کریں گے سب قرآن کی بات کریں گے۔ قرآن کے اسم جب ہم اکٹھے کر لیتے ہیں، یعنی کہ ہم تین کالم بنا کے پورے قرآن مجید کے الفاظ کے، ہم اسم کو ایک کالم میں ڈالتے جائیں گے، فعل کو اگلے کالم میں، اور حروف کو اگلے کالم میں۔ جب اس طرح ہم تین کیٹیگریز بنا کے اس کو تیار کر لیتے ہیں تو پھر اسم کو ہم تین حصوں میں بانٹ دیتے ہیں، یعنی کہ قرآن مجید کے تمام اسما کو قرآن مجید کے تمام اسما مزید ہم تین حصوں میں بانٹ دیں گے۔ ٹھیک ہے؟ جی ایک کو ہم کہتے ہیں منصرف، منصرف۔ دوسرے کو ہم کہتے ہیں غیر منصرف، اور تیسرے کو ہم کہتے ہیں مبنی اسم۔ تو اس طرح سے ہم قرآن کے تمام اسما کو تین حصوں میں بانٹ دیں گے۔ ٹھیک ہے؟ اتنی جی، بات میں کوئی کنفیوژن ہے؟ نہیں باجی۔ اب آپ کو یاد ہے منصرف غیر منصرف اسما کا فرق، یا مبنی اسم کسے کہتے ہیں؟ جی باجی، منصرف منصرف، کون سے ہوتے ہیں؟ منصرف جس پہ تنوین آتی ہے، اوکے، اور غیر منصرف میں صرف پیش اور زبر آتا ہے، زیر نہیں آتی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اور اور مبنی مبنی اسما ہر حال میں ایک جیسے ہوتے ہیں، تبدیل نہیں ہوتے۔ جی ناجی آپ کو تبدیل سمجھ نہیں۔ ہے ان کی کہ کیا ہوتا ہے؟ آ رہی ہے کیونکہ یہی لیکچر میرے سے نا مس ہو گیا تھا، اس لیے مجھے اب ٹھیک ہو سمجھ گیا۔ آ رہی ہے۔ اچھا، اب منصرف اسما ان اسما کو کہتے ہیں جو تینوں اعراب لے سکتے ہیں۔ اعراب کیا ہوتا ہے ناجیہ؟
जेर जबर पेश। जी। हर इसम की तीन एराबी हालतें होती हैं, कौन कौन सी? रफा नसब जर। जी। नाजिया आपसे बेसिकली पूछ रही हूँ कि आपने नहीं किया हुआ, उसको समझ है इसकी। आपने आंसर करना है, ठीक है। हर इसम की तीन एराबी हालतें होती हैं, कौन कौन सी? एराब किसको कहते हैं और एराबी हालतों से क्या मुराद है? नाजिया आपसे बात कर रही हूँ बेटा, आप माइक ऑन रखें अपना आज। नाजिया आप क्लास में मौजूद हो? ये आवाज नहीं आ रही इसका तो। आपका माइक बंद था, आपसे मैं बात कर रही थी, आप जवाब नहीं दे रहे थे। अब आ रही है? नाजिया आपसे बात कर रही हूँ। आप लोगों को आवाज आ रही है किसी को, या मेरी नहीं, मुझे नहीं आ रही? आपको नहीं आ रही, हमें तो आपकी आ रही है। वालेकुम अस्सलाम। आपको हमारी आवाज नहीं आ रही? नहीं नहीं, आपकी आवाज हमें आ रही है, आपको में हमारी नहीं आ रही। जी। अ- मैं ये फोन इधर रख दी है, आपको मेरी अब आवाज आ रही है? जी आ रही है, जैसे स्क्रीन लहरा। स्क्रीन नजर आ रही है आपको? हाँ जी, स्क्रीन नजर आ रही है। चलो स्क्रीन से आप वहां देखो और आवाज यहां से सुनो। चलो ठीक है, फिर बात करना। ठीक है। जी, सवाल मैं आपसे ये कर रही थी, मैं ये सवाल आपसे ज्यादा इसलिए कर रही हूँ कि आपको इशू है, उसको समझ आई हुई है इसकी टॉपिक की, कि मैंने आपसे पूछा है इसम की कितनी एराबी हालतें होती हैं? कि इसकी तीन और अभी हालतें होती हैं, कौन कौन जेर सी? बर पेश। जबर जेर पेश। ठीक है। अब उनके नाम क्या होते हैं? पेश को क्या कहते हैं, जबर की हालत को क्या कहते हैं, और जेर की हालत को क्या कहते हैं? सही। जबर को नसबी, हम्म। पेश वाली हालत को रफई। हम्म। रफा नसब और जर, या जेर को ठीक जर हो गया कहते जी, हैं। आप भी दोहराओ। जी वादी पेश को रफ़ाई हालत कहते हैं, और इस्म को नसबी हालत कहते हैं, और जेर को जरी हालत कहते हैं। बिल्कुल ठीक हो गया। तो हमने ये कहा कि इस्म की तीन एराबी हालतें होती हैं, रफा, नसब और जर। ठीक हो गया। जी। तो वो अस्मा जो तीनों इराबी हालतों को कबूल करते हैं, वो अस्मा जो तीनों इराबी हालतों को कबूल करते हैं, मुनसरफ अस्मा कहलाते हैं।
जो तकरीबन 80%, 80-85% होते हैं। ठीक है। जी। मकसद ये है कि ज्यादातर मुनसरफ ही होते हैं, जो तीनों इराबी हालतों को कबूल कर लेते हैं। मसलन हम लिखते हैं मुस्लिमुन, मुस्लिमन और मुस्लिमिन। तीनों इराबी हालतें तीनों तरह लिखा जाता है कुरान में। काफिरुन, काफिरन। आपको पता है दो जबर के साथ लाजमी एक अलिफ आता है, ये रूल पता है आप लोगों को? जी बहन। नाजिया भी साथ साथ जवाब दिया करो। जी जी। काफिरन। ठीक है। अब इसी तरह मुन्नस देख लो। मुस्लिमा, सॉरी मुस्लिमा तन, दोनों। दोनों होगा पहले, और मुस्लिम तन और मुस्लिमतिन। यानी कि इस तरह से ये जो लफ्ज हैं सारे, 80% जो अल्फाज हैं वो ये तीनों एराबों को कबूल कर लेते हैं। इसी तरह आपने इम्तिजाज जो मुझे डेफिनेशन दी थी मुनसरिफ की, वो ये दी थी कि जिनके एंड पे तनवीन होती है। ठीक है। ये इसकी जी। डेफिनेशन नहीं है। आपने ये कहना है कि वो अस्मा जो तीनों एराब को कबूल कर लेते हैं। मसलन अगर ये मारिफा में बना दूं, इसके शुरू में अल लगा दूं, अल काफी, अब क्या ये रुन होगा? नहीं, काफी तनवीर रूह हूँ। है। त- हराम। अब ये अल के साथ तो हमने पढ़ा था तनवीन हराम है, तो लेकिन इसके राब तो होगी। तो अब ये रह गया अल काफिरू, अल मुस्लिमूना। अब ये जमा है। ठीक है। तो क्या अब इसके एंड पे तनवीन है? नहीं। इसको अगर मैं नकिरा भी लिख दूं, यानी कि मुस्लिमूना, अल हटा के, तो भी इसके एंड पे तनवीन तो नहीं आ रही, लेकिन एराब तो है ना। जी। तो बस इसकी डेफिनेशन ये है कि वो तमाम अस्मा जो तीनों एराबी हालतों को कबूल कर लेते हैं, वो तमाम अस्मा मुनसरफ इसम कहलाते हैं। बात क्लियर होगी ये? जी जी नाजिया, अल्लाह। क्लियर है आपको? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब कुछ ऐसे अस्मा हैं, ऐसे अस्मा कुरान मजीद में हैं जो ना तनवीन को कबूल करते हैं और ना ही जेर से दोस्ती है, ना ही उनकी जेर से दोस्ती है।
ٹھیک ہے، جی یہ تمام اسما غیر منصرف اسما کہلاتے ہیں۔ ان کی بھی ہم کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ ان کی کچھ لسٹ ہے جو میں آپ کو دوں گی کہ یہ وہ تمام اسما ہیں جو کہ غیر منصرف ہیں۔ ان کو ہم یاد کر لیں گے تو ہمیں کافی حد تک سمجھ آئے گی۔ غیر منصرف اسما اندازے سے اندازن 80% ہیں، غیر منصرف تمام قرآنی اسما میں اندازن، یعنی کہ یہ ایگزیکٹ کاؤنٹنگ نہیں ہے، ایک سمجھانے کے لیے بات کی جا رہی ہے، 15% ہیں، اور مبنی اسم صرف 5% ہیں۔ یعنی کہ ان کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا ہوا، ایک صرف سمجھ دینے کے لیے بات کی جا رہی ہے۔ یہاں تک بات سمجھ آئی ہے آپ کو ناجیہ؟ جی جی ہو گئی۔ اب غیر منصرف کو ہم نے سمجھنا ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے، اس کی ایک ہم لسٹ لکھنے لگے ہیں جس سے ہمیں یاد رہے گا۔ انبیاء کے نام نمبر 1 پہ لکھ لو، انبیاء کے نام۔ اندازن ہم بتا رہے ہیں کہ انبیاء کے کو ہم نے 2 حصوں میں بانٹ لیا، ایک کو ہم کہتے ہیں عرب کے انبیاء اور ایک کہتے ہیں غیر عرب کے انبیاء۔ ٹھیک ہے، عرب کے انبیاء وہ انبیاء ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے ناجیہ؟ جی دو بیٹے تھے، کیا کیا نام تھا؟ اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل۔ جی، پہلے کا کیا نام لیے؟ اسحاق، اسحاق، ٹھیک ہے، اور ایک جو ہے وہ اسماعیل علیہ السلام۔ اب ان کی 2 علیحدہ علیحدہ لڑیاں بنی۔ اسماعیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم جا کے عرب میں چھوڑ آئے، ٹھیک ہے، صحیح، اور جو اسحاق تھے وہ فلسطین میں رہے جس کو غیر عرب کہا جاتا ہے۔ تو اب ان کی جو لڑی تھی وہ سب غیر عرب کہلائے، ان کے آگے جتنے بھی پیغمبر آئے وقت میں، اور جو حضرت اسماعیل کی اولاد میں جس میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی آ جاتے ہیں، اور ان کے آگے جتنے بھی پیغمبر آئے وہ سارے عرب کے کہلائے۔ تو جو عرب کے انبیاء ہیں وہ منصرف ہیں،
اور جو غیر عرب یعنی کہ حضرت ابراہیم سے پیچھے والے بھی سارے اس میں داخل ہو جائیں گے، یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کرو، جتنے بھی انبیاء آئے، اور پھر حضرت اسحاق کے آگے جتنی بھی اولادیں آئیں، یہ سب فلسطین سائڈ پہ آئیں، اور یہ سب غیر عرب کہلاتے ہیں۔ صرف اسماعیل علیہ السلام کی جو لڑی ہے، کیونکہ وہ عرب میں چلے گئے، عرب میں جا کے حضرت ابراہیم چھوڑائے، ان کی آگے کی لڑی جو ہے وہ عرب پیغمبر کہلائے۔ تو جو غیر عرب ہیں انبیاء، غیر عرب انبیاء وہ منصرف ہیں، اور جو عرب کے ہیں وہ، اچھا میں الٹا لکھ رہی ہوں شاید، غیر عرب انبیاء غیر منصرف ہیں، اور جو عرب کے پیغمبر ہیں وہ منصرف ہیں۔ اب اس میں یہ بھی بات ذہن میں رکھنا ہے آپ نے، کہ میں نے جیسے بار بار آپ لوگوں کو سمجھایا کہ کوئی بھی قاعدہ قرآن مجید کے اندر، کوئی بھی قاعدہ جو ہوتا ہے وہ 100% نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، میں نے آپ کو یہ بات بار بار سمجھائی کہ قرآن مجید کا کوئی قاعدہ بھی 100% نہیں ہوتا۔ یعنی کہ علماء نے کیا کیا کہ قرآن کو پڑھا، اس میں چیزوں کو پہ تحقیق کی، ان کے اوپر ریسرچ کی، اور ریسرچ کے بعد جو انہیں چیزیں بہت زیادہ نظر آئیں، ان کو انہوں نے ایک قاعدے کا خود سے نام دے دیا۔ یہ نہیں ہوا کہ قاعدے بنائے گئے ایک زبان کے، اور زبان کے قاعدوں کو رکھ کے زبان بنائی گئی۔ ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہوا۔ زبان عربی آلریڈی موجود تھی، اللہ نے قرآن مجید اس عرب کی زبان میں نازل کیا۔ بہت سارے علماء اس پہ مختلف اوقات میں تحقیق کرتے رہے، ریسرچ کرتے رہے، اس کے اوپر اپنی تحقیق کو لکھتے رہے، اور پھر انہوں نے بیٹھ کے یہ فیصلے کیے کہ جو چیز انہیں میجورٹی میں، اکثر میں نظر آئی، انہوں نے اس کو ایک قاعدے کا نام دے دیا، آپ کی اور میری آسانی کے لیے، یاد کرنے کے لیے۔ یہ پوائنٹ کلیئر ہے؟ اس سے کوئی بھی قاعدہ آپ کو 100% نظر نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، اگر چیز آپ کو زیادہ تر نظر آئے گی، لیکن کچھ پوائنٹ آپ کو اس کے برعکس بھی مل جائیں گے۔ تو میں آپ کو لسٹ دینے لگی ہوں غیر منصرف اسما کی۔ غیر منصرف انبیاء، ٹھیک ہے، جو کہ غیر عرب تھے۔ اس میں ظاہر بات ہے، میں نے کہا غیر عرب، حضرت اسحاق سے پیچھے کے بھی سارے غیر عرب ہوں گے، کیونکہ حضرت اسماعیل کو وہاں پہ بھیجا گیا تھا، تو اس لیے آدم علیہ السلام کس لسٹ میں آئیں گے؟ پہلی لسٹ میں، غیر منصرف میں۔ ابراہیم علیہ السلام بھی اسی میں آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے، اسحاق علیہ السلام بھی کیونکہ ادھر رہے تھے، اسحاق علیہ السلام بھی اس لسٹ میں آ جائیں گے۔ اسی طرح اسماعیل اور داؤد علیہ السلام، اب ہم اس کو کیا بول،
सॉरी सर, आपने पहले बताया था कि इसहाक और इस्माइल दोनों अलग हैं दो, ठीक है। और जो इसहाक की कहलाएगी वो गैर मुनसरिफ होगी, और इस्माइल अलैहिस्सलाम की अरब वाले जो होंगे वो मुनसरिफ होंगे। तो इसमें इस्माइल अलैहिस्सलाम का होगा इसमें शामिल? अ, जी बेटा, ये पहले तो वही थे ना। आपको मैंने यही अभी बात बताई ना कि इसमें लॉ टूटता हुआ भी नजर आएगा आपको। अच्छा ठीक ठीक, सही। मैंने आपको इसलिए शुरू में कहा था इस्माइल अलैहिस्सलाम पहले पैदा हो चुके थे, उसके बाद इसहाक पैदा हुए, तो वो तो गैर अरब में ही पैदा हुए ना। ठीक ठीक ठीक। वो तो पैदा होने के बाद उनको वहां छोड़ के आए। आगे उनकी नस्ल जो है उनको मैंने कहा है कि वो उसमें आएंगे, क्योंकि वो जो थी हजरत इब्राहिम की जो असल वाइफ थी वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही थी, उनकी औलाद नहीं हो रही थी। तो उन्होंने खुद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शादी करवाई इनके साथ, इस्माइल की वालदा के साथ, इस खौफ से कि ये ना हो कि ये कहीं और पे मुझे छोड़ दें, कहीं और पे शादी कर लें। तो ये कहा जाता है कि उनकी हेल्पर थी घर में, और बहुत ही खूबसूरत थी। लेकिन जब अ, उ- उनकी शादी से वो फौरन ही प्रेग्नेंट भी हो गई, इस्माइल अलैहिस्सलाम भी पैदा हो गए, लेकिन साथ ही वो खुद प्रेग्नेंट हो गई। अब उनको बेवसाई हो गई कि उन्होंने तो बेटा भी पैदा कर दिया, खूबसूरत भी बहुत हैं, तो उन्होंने कहा कि इनको छोड़ के आए। हुआ होता तो वही है जो अल्लाह के हुक्म से होता है। कभी भी हजरत इस्माइल हजरत इब्राहिम ना छोड़ के आते अगर अल्लाह का हुक्म ना होता। ठीक है। कहते हैं ना कि जब उनको वहां पे छोड़ा और वापस जाने लगे, तो क्या नाम था हजरत इस्माइल की वालदा का? बीबी हाजिरा। बीबी हाजरा। तो बीबी हाजरा ने सिर्फ एक सवाल किया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कि क्या आप मुझे अपनी मर्जी से छोड़ के जा रहे हैं या अल्लाह के हुक्म पे छोड़ रहे हैं? तो उन्होंने कहा मैं अल्लाह के हुक्म पे छोड़ रहा हूं। तो उन्होंने दूसरी बात नहीं की और सब्र शुक्र करके, यानी कि अल्लाह के फैसले पे राजी हो गई। हम जब कुरान मजीद पढ़ते हैं तो हम ये जो वाकयात हमें पढ़ाए जाते हैं, किस लिए पढ़ाए जाते हैं बताएं? सबक सीखने के लिए। सबक सीखने के लिए। यानी कि इसमें हमारे एक एक जुमले के अंदर हमारे लिए कोई ना कोई सबक होता है, ऐसा ही है। बिल्कुल। सही है, बिल्कुल सही है। तो इससे हमें क्या सबक मिलता है कि अल्लाह आपको जिस हाल में भी रखे उसमें अल्लाह का शुक्र अदा करें। पूरा कुरान इन दो अल्फाज से भरा पड़ा है कि शुक्र करो, पहले सब्र करो और फिर उस पे शुक्र करो। है कि नहीं? बार बार जी। आता है, बार बार आता है। क्या हमारे अंदर ये शुक्र है? क्या हम सब्र करते हैं? अगर बीमारी आ जाए, अगर औलाद अल्लाह हमसे वापस ले लें, जो इमानत उन्हें हमें दी थी, एक इंसान इमानतन हमें दिया कुछ अरसे के लिए संभालने के लिए, और बता दिया, बार बार बताया कि ये जिंदगी, मौत को बार बार याद करो, ये कभी भी किसी भी लम्हे आ सकती है। वो आपका खामन भी हो सकता है, वो आपका बेटा भी हो सकता है, आपका भाई भी हो सकता है, आपके पेरेंट्स भी हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हो। आज को इस बात को सुनना पसंद नहीं करता। इस जो बात को शुरू करो तो लोग आपको चुप करा देते हैं, जबकि हमें हुक्म है कि दिन में कई कई बार इनको याद करो। आई समझ? जी। लेकिन हमें ये बर्दाश्त नहीं है। क्यों? क्योंकि मौत को याद करोगे, आपको ये दिमाग में होगा कि मैं अभी बात कर रही हूं, मैं हो सकता है अपना जुमला मुकम्मल ना कर सकूं, मैं बड़ा लेके बैठी हूँ लैपटॉप खोल के आपको पढ़ाने, हो सकता है मैं पढ़ाई ना पाऊं, अगले सेकंड मेरी यहीं बैठे बैठे मौत आ जाए। वैसे देखें तो कितना प्यारी मौत है, अल्लाह के कलाम को पढ़ते और पढ़ाते हुए अगर हम चले जाएं, क्या गवाहियों में लिखा जाएगा कैसे मौत आई। हम दुआ तो करते हैं ना खात्मा बिल ईमान हो जाए। बिल्कुल सही कितनी बात ये है। खूबसूरत मौत है। हाँ जी। मौत तो आनी है ना, बरहक है, जब भी आनी है। तो किसी ऐसे मौके पे आ जाए तो कितनी प्यारी बात है।
تو اللہ نے ہمیں کہا کہ صبر کرو، یہ پوری زندگی آپ کے لیے صرف ایک آزمائش ہے، اس میں بار بار میں آپ کو آزماؤں گا، آپ کے پیپر لوں گا، ایگزام لوں گا، امتحان لوں گا، آپ نے، اب میں پھر دیکھوں گا کہ آپ کی کیا تیاری ہے اس کے لیے، کیا آپ کلاس میں فرسٹ آتے ہیں؟ ہم دنیا میں تو کتنی محنت کرتے تھے نا کلاس میں فرسٹ آنے کے لیے، تو ہم کتنی محنت کر رہے ہیں آخرت کے ایگزام کے لیے، کیا ہم اس میں واویلے؟ اب جب یہی ہوتا ہے نا بچے، آج ہماری لرننگ کیا ہے، پہلے پڑھتے نہیں ہیں، پھر اس کے بعد جب آخری مومنٹ پہ ٹینشن ہوتی ہے کہ ہم نے تو کچھ پڑھا ہی نہیں، پھر ہم گیس پیپر ڈھونڈتے ہیں جا کے، پھر گیس پیپر سے پڑھ کے ایگزام دیتے ہیں، اگر وہ گیس چل جائے تو ویل اینڈ گڈ، نہ چلے تو ہم شور مچا دیتے ہیں، آؤٹ آف کورس آ گیا، آؤٹ آف کورس آ گیا، ایسے ہی ہوتا ہے، کیونکہ ہماری تو تیاری ہی نہیں تھی، ہم نے تو پڑھا ہی نہیں تھا۔ اللہ نے تو کہا ہے ہر وقت تیاری میں رہو، ہر وقت پریپریشن رکھو، ہر وقت، کیوں کہا کہ مسافر کی زندگی گزارو؟ مسافر کیا کرتا ہے؟ کیا میں بڑی بڑی پیٹیاں، بڑی بڑی جو ہے کوٹھیاں، اور کئی درجن کپڑے، کئی درجن جوتے، کئی درجن ڈنر سیٹ، کیا ہم یہ میں اٹھا کے ٹریول کر سکتی ہوں؟ آج سیلاب آتا ہے، میسج آتا ہے سیلاب آنے لگا ہے، بھاگو گھر سے، ضروری سامان اٹھاؤ، تو وہ کیا ضروری سامان ہوتا ہے جو ہم اٹھا پاتے ہیں اس وقت؟ کیا اپنی پوری پیٹیاں گھسیٹنی شروع کر دیتے ہیں؟ بس جان بولتے تو بچاتے ہیں، وہ ضروری کاغذات اٹھاتے ہیں، کوئی ضروری سامان، کوئی گولڈ، کوئی ایسی چیز اٹھاتے ہیں اور دوڑنے کی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ زندگی گزارنے کا حکم تھا ہمیں، تو ہم کن چیزوں میں پڑ گئے؟ بڑے بڑے گھر، نہ اس کی صفائی مکمل ہوتی ہے، پھر اس کے اندر ہزار قسم کی ڈیکوریشن پیسز، اس پہ وقت لگا دیتے ہیں، پھر درجنوں جوڑے، پھر وہ اب درزیوں کے چکر، بازاروں کے چکر، لیسز کی تلاش، پھر درزیوں کے چکر، مطلب ہمارے تو چکر ہی ختم نہیں ہوتے۔ تو ان چکروں میں پھر بیوٹی پارلر جانا ہے، پھر وہاں پہ اپنے ہیئر کٹنگ کرانی ہے، پھر میک اپ کرانا ہے، پھر ویکسنگ کرانی ہے، مطلب 100 قسم کے ہم نے اپنے زندگی میں چکر ڈال دیے۔ تو پھر ہمیں جب کوئی دعوت دیتا ہے کہ آؤ دین سیکھو، تو ہمارا کیا جواب ہوتا ہے کہ ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں، ان چیزوں میں اپنے سے اپنے آپ کو باہر نکالیں تو ٹائم ہی ٹائم۔ اب یہ ہماری چوائس ہے، یہ ہماری پرائورٹی ہے کہ ہم کس کو سلیکٹ کرتے ہیں، آخرت کو کہ دنیا کو؟ ان جھمیلوں میں پڑے رہیں گے کہ ہم اللہ کے بارے میں، آخرت کے بارے میں، قیامت کے بارے میں، جنت کے بارے میں سوچیں گے؟ یہ تو اب ہماری چوائس ہے نا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ جی بات کیا ہو رہی تھی اور ہم چلے کہاں گئے؟ لیکن یہ بھی چیزیں ہماری لرننگ کے لیے بہت ضروری ہیں کہ اللہ نے ہمیں صبر کا حکم دیا۔ تو اسماعیل علیہ السلام جب پیدا ہوئے، تو پیدا ہونے کے بعد ہی ان کو لے کے گئے تھے نا، جب وہ لے کے گود میں ان کو بھاگ رہی تھی، یعنی کہ زمین پہ رکھ کے وہ روئے اور پاؤں مارے، تو پھر کہاں کی پیدائش تھی ان کی؟ عرب کے غیر عرب؟ عرب کی۔ عرب کی، بالکل، تو اس لیے یہ اس لسٹ میں جائیں گے نا، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب جی اسماعیل کے بعد میں نے کیا نام لکھا ہے؟ داؤد علیہ السلام۔ اب ہم سب ایسے بولتے ہیں دا او، او کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دال الف دا، اور او کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی حمزہ ہے، جس کے اوپر پیش پڑی ہوئی ہے، کیا اس کے اوپر کوئی حمزہ ہے فاؤ کے نہیں، اوپر؟ داود علیہ پڑا جائے گا۔ بالکل، میں تو ساری عمر داؤد ہی پڑھتی رہی جب تک میں نے عربی زبان کی طرف نہیں آئی، داؤد، ٹھیک ہے؟ حالانکہ یہ اس کے اوپر تو کوئی حمزہ دیں گے جس کو میں او بناؤں، واؤ کے اوپر الٹا پیش ہے، اور واؤ کی ساؤنڈ کیسے کریٹ ہوتی ہے؟ گول، سیٹی کی طرح منہ کو، ہونٹ کو گول کر دو، تو جی گول واؤ کی ڈبلیو کی ساؤنڈ کے اوپر پیش لگانا ہے، تو کیا بنے گا؟ اور پیش بھی الٹا پیش ہے، یعنی کہ اس پیش کی آواز کو بھی لمبا کرنا ہے، تو آواز کیا بنے گی؟ واؤ پیش، سمجھ لو ڈبلیو کے آگے دو او لگا دو، تو کیا ساؤنڈ بنے گی؟
वो मैं ने आपसे पूछा है डब्ल्यू के आगे दो ओ लगा दो तो साउंड क्या की बनेगी? आवाज आई। वू। क्या? वू। तो ये वाओ की साउंड डब्ल्यू की है, और उल्टा पेश का मतलब है दो ओ। तो ये नाम क्या है? दावूद अलैहिस्सलाम। और हम पढ़ते रहे पूरी जिंदगी दाऊद अलैहिस्सलाम। कम से कम मैं तो, आप लोगों का नहीं पता। अभी भी नाम भी रखते हैं लोग, यही वही बोलते हैं दाऊद दाऊद। कहते हैं ना। तो नाम दाऊद नहीं है, दावूद है। बस दीन से दूर, कुरान से दूर, तो यही रिजल्ट आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। सुलेमान। सुलेमान के बाद यूनस अलैहिस्सलाम। यूनस अलैहिस्सलाम। यूसुफ अलैहिस्सलाम। और अय्यूब अलैहिस्सलाम। और नूह अलैहिस्सलाम। फिर आ जाते हैं लूत। अच्छा, ये अगली लिस्ट में आ गया है नूह से। यहां तक ये नाम है, ठीक है, अय्यूब अलैहिस्सलाम तक। अब ये सब क्या है? गैर मुनसरिफ। और गैर मुनसरिफ के बारे में मैंने आपको बताया अभी अभी, कि गैर मुनसरिफ कौन से होते हैं? कि जो ना तो जेर से दोस्ती है उनकी, और ना ही उनको तनवीन पसंद है। तो यहाँ पे अब मैं आप लिखने लगी हूँ इनको, कुछ को मैं लिखूंगी, और बाकी आपकी असाइनमेंट है, आपने मुझे लिख के भेजना है। ठीक है। सबसे पहले आ जाता है रफई। नंबर 2 पे आ जाता है नसबी। उसके बाद जाता है जरी। 3 हालतें हैं ना इसम की। अच्छा, अब मैं ले लेती हूँ आदम अलैहिस्सलाम को। आदमू। रफा की हालत में क्या होगा? आदमू। अब ये जब नसबी बनेगा, आदमा। ठीक है। आदम। अब जरी में मैंने आपको कहा कि इसकी जेर से दोस्ती नहीं है। हालत तो लास्ट लेटर के ऊपर होती है ना। अब जी ये जेर कबूल नहीं कर सकता, इसको जेर पसंद ही नहीं है, दुश्मनी चल रही है, सख्त नापसंद है, बर्दाश्त ही नहीं करता। तो अब है तो जरी हालत, लेकिन क्या होगा? वो जर में भी अपने ऊपर जबर को लगाएगा। क्या लगाएगा? आदमा। एकदम। यानी कि आपको को मैंने पहले भी बताया था ना कि ये जो अल्फाज हैं, अ, ये क्या करते हैं? नसब और जर की आपस में बहुत दोस्ती है। आपको मैंने कहा था कि रफा जो है वाव नून को यूज करता है, और नसब और जर या नून को मिल के यूज करते हैं। याद है आपको इसम बनाते हुए मैंने कहा था? हाँ बता। मुस्लिमूना रफा है, और मुस्लिम मीना नसब और जर या नून को दोनों ने इस्तेमाल किया। इसी तरह मुस्लिम मानी अलिफ नून रफा है, और मुस्लिम मई नी, यानी कि फिर या नून को दोनों ने यूज किया तस्निया में। ठीक है। तो जी इनकी आपस में दोस्ती है, ये चीजों को शेयर करते हैं। तो अब क्योंकि जर को गैर मुनसरिफ को जर पसंद नहीं है, तो उसने कहा मैं तो नहीं लूंगा, मैं तो जेर नहीं लूंगा, मेरी तो जेर से दुश्मनी चल रही है। तो उसने नसब को कहा कि यहां पे भी तुम मुझे अपनी जबर शेयर करा दो। तो हालांकि ये नसबी हालत है और वो जरी हालत है, लेकिन दोनों पे जबर आई हुई है। ठीक है। अब एक ही जैसे वर्ड्स हैं, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि ये नसबी है कि जरी? अब मुझे पता है, मैंने ये पढ़ाया आपको कि हर इसम पेश की हालत में होता है। ठीक है। तो जब ये नॉर्मल लिखा होगा तो मैं बता दूंगी कि ये पेश की हालत है। ठीक है। आदमो यानी कि नॉर्मल तो हमेशा ही हमें पता है पेश में लिखा जाता है।
अब अगर मुझे आदमा से पहले इन्ना, इन्ना क्या करता है मैंने बताया था, नसब देता। ये नसब नसब देता देता है। अब इन्ना के बाद अगर आदमा लिखा हुआ है तो मुझे फौरन पता है कि कौन सी हालत है, किस लिस्ट में डालूंगी, नसबी। नसबी की लिस्ट में। लेकिन इला या अला के बाद अगर आदमा लिखा हुआ है, अब मैं किस लिस्ट में डालूंगी? है। इसमें जेरी जरी हालत। है, लेकिन हम फिर वो डालेंगे नसबी। नहीं, नसबी तो नहीं डालेंगे ना बेटा, है तो जबर, दोनों के जबर है। तो लेकिन आपने अभी कहा ना जरी हालत कबूल नहीं करता, तो फिर जरी हालत को कबूल अच्छा। कर रहा है, ये जरी हालत है, जेर पसंद नहीं है। अच्छा, जेर पसंद नहीं है ना, वही तो। जी, लेकिन जेर आप ये तो ना कहो कि जरी हालत नहीं होती है, तो जरी हालत है। अच्छा बस है तो उसने जरी हालत, जेर की लेकिन जगह जबर यूज कर ली है जर में। हाँ इस्तेमाल जबर होगा, सही है। आई समझ? I got it। अब दोनों के ऊपर सेम हरकत है। अब जब ये आदमा लिखा होगा, मैं नहीं बता सकती कि नसबी है कि जरी है। मैंने आपको कहा था हर इसम पेश की हालत में होता है, कोई ना कोई रीजन होती है जिसकी वजह से या वो नसब में चला जाता है या जर में चला जाता है। अब यहाँ कोई रीजंस मिल गई ना, एक के पीछे इन्ना आया तो उसने आदमों को आदमा बना दिया। अब आपको कंफर्म पता है कि इन्ना के बाद नसबी इसम आता है। अब आदमा दोनों के एंड पे जबर है, लेकिन इन्ना को देख के मैंने बता दिया कि ये नसबी हालत है। अब हरूफे जर हमें पता है कि जब भी आते हैं 11 हरूफे जर, इसके बाद जो भी इसम होता है वो जरी हालत में होता है, हालांकि दोनों के ऊपर जबर है। लेकिन इला को देख के मैंने बता दिया कि ये जरी हालत है। आदमा तो सेम थे दोनों। आई समझ? तो जरी हालत तो है ना, सिर्फ उसने जेर नहीं इस्तेमाल किया। सही सही सही। अक्सर लोगों को ये कॉन्सेप्ट कंफ्यूज करता है। वो समझते हैं जरी हालत ही नहीं है। जब हम कहते हैं ना जर कबूल नहीं करता, तो वो समझते हैं कि जरी हालत ही नहीं है, बस या रफई होगी या नसबी होगी। तो हर इसम की तीन हालतें हैं, तो जर ने तो आना ही आना है। लेकिन उसने जेर को इस्तेमाल करने के बजाय क्या किया, उसने सिर्फ जबर का। जबर को इस्तेमाल किया दोनों सूरतों में। क्लियर हो गया? इसी तरह आप बाकी भी डबल रोल होगा। जी, तो बाकी भी सारे अल्फाज को आप इसी कैटेगरी में देखोगे। यानी कि अब ये आपकी असाइनमेंट है, आपने मुझे करके भेजना है। इब्राहिमु, इब्राहिमा, और जरी हालत में भी रहेगा इब्राहिमा। क्लियर हुआ? समझ आ गई है बेटा? जी बहन। जी जी। सही है। तो अब ये जितने भी ये नाम है ना ऊपर पैगंबरों के, ये गैर अरब हैं, गैर मुनसरिफ हैं। यानी कि जब भी लिखे जाएंगे आपको इन पे कभी भी तनवीन नहीं मिलेगी। ठीक है? इन पे सिर्फ हम्म, पेश होगी, और जरी हालत में भी वो जबर। जबर से लिखे जाएंगे। ये दो इसकी क्वालिटीज हैं। कौन सी दो हैं? आप दोनों रिपीट करो बारी बारी। गैर मुनसरिफ अस्मा कौन से अस्मा होते हैं? ये वो अस्मा कहलाते हैं जो गैर अरब होते हैं, और इसमें नहीं, गैर अरब तो बेटा सभी, एक हमने मिसाल अंबिया की दी है ना, अभी हमने और इसम भी लिखने अच्छा। हैं। वो तो आगे फिर अच्छा। एग्जाम्पल में बताओगे। गैर मुंसलिफ से तो उसका कोई लिंक नहीं है। ठीक है। आपने कहना है वो अस्मा जो जेर कबूल नहीं करते और तनवीन कबूल नहीं करते, बस ये दो पॉइंट हैं। सही सही हो गया। इनको लिख लो। गैर मुनसरिफ अस्मा वो अस्मा होते हैं जो ना तो जेर को कबूल करते हैं और ना ही तनवीन को पसंद करते हैं। अब मैं आगे मुनसरिफ अस्मा की मिसाल दे देती हूं तो आपको समझ आएगी। बिया, अब कुछ गैर मुनसरिफ अंबिया भी हैं, मुनसरिफ अस्मा अंबिया हैं जो कि तीनों हालतों को कबूल करते हैं। ठीक है, पहले उसकी लिस्ट बताती हूँ।
नू अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम। अब आपने इसको इस तरह से याद करना है कि ये तीन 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 हरफ के अंबिया के नाम हैं। ऊपर वाले देखो ना, आदम के अलावा आप देखो, लंबे नाम हैं, इब्राहिम, इसहाक, इस्माइल, दाऊद, सुलेमान। ठीक है, तीन तीन चार चार लेटर्स के। ये देखो नूह अलैहिस्सलाम भी तीन हरफी है, लूत भी, हूद अलैहिस्सलाम। फर्क याद समझ आ रही है? याद करने के लिए सिर्फ बता रही हूँ। तीन हरफी पैगंबरों के नाम है। और अरे मोहम्मद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर आते हैं शोएब, और आ जाते हैं सौले। ज्यादा तो आपके गैर अरबी है ना, अरब तो कम है। ठीक है, ये जो हैं सारे, अब ये मुनसरिफ हैं। अब मुनसरिफ के बारे में मैं पता है कि वो तो तीनों इराबी हालतों को कबूल कर लेते हैं, ऐसे ही है। जी अब ये जब लिखे जाएंगे और तनवीन को भी कबूल करते हैं, तो हम लिखेंगे नूहन, नूहन, और नूहिन। ठीक है, यानी कि ये आप देखा आपने तीनों शक्लों में आ गए। लूतुन, लू, लूतन। अब देख रहे हो, दो जबर के साथ मैं हमेशा अलिफ डाल रही हूं। जी और लू टिन। इसी तरह अगला है हुदुन, हुदन, हुदिन। और फिर आ जाता है मोहम्मदुन चलो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मदन। अब आप दरूद शरीफ देखो, उसमें आपको तीनों शेप्स नजर आती हैं कि नहीं? जी आ रहे हैं। मोहम्मदुर रसूल अल्लाह। ठीक है, तो दुर में दाल पे पेश है। आप इसको दरूद पाक पढ़ोगे तो आप उसमें नोट करोगे कि आई थिंक उसमें तीनों शेप्स आपको मिलती हैं। मोहम्मदिन, तो कहने का मतलब क्या है कि ये वो हैं अरब पैगंबर जिनमें ये तीनों, यानी कि इसमें तनवीन भी आ रही है और तीनों एराब भी आ रहे हैं। फर्क समझ आई आपको? जी जी, जी अलहमदुलिल्लाह। तो मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ की समझ आई है आपको फर्क? जी, अब इसकी डेफिनेशन अब यही है कि तीनों अरबी हालतें कबूल करते हैं और तनवीन भी कबूल करते हैं, ये बिल्कुल ठीक। मुनसरिफ अस्मा की। और इस तरह गैर अस्मा, गैर मुनसरिफ का है वो अस्मा जो जेर कबूल नहीं करते, ना ही तनवीन कबूल करते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब इसकी लंबी लिस्ट है, ये मैं इंशाल्लाह अगली क्लास में आपको कराऊंगी। अभी हमने आज सिर्फ अंबिया की मिसाल देखी है। ठीक है, और आपकी असाइनमेंट क्या है कि आपने एक तो पिछले लेसन सारे पढ़ के आने हैं, इम्तिजाज। मैं जी बाजी जी अगली क्लास में जी टेस्ट लूंगी, पहले 10 मिनट का, फिर आगे लेके चलूंगी। और दूसरा इंशाल्लाह। असाइनमेंट किया है कि ये जितने पैगंबरों के नाम लिखवाए हैं, आपने इसके पूरे ये नोट्स लिख के, और आपने इनकी पूरी कॉलम्स बना के बाकी भी जितने पैगंबर हैं उनको इस तरह तीन तरह तरह से लिखना है। यानी कि मुनसरिफ शक्लों को तीन हिस्सों में, तीनों इराब दे के, और गैर मुनसरिफ को जिस तरह मैंने बताया उस तरह। ठीक है, ये मुझे आप दोनों ने जी असाइनमेंट भेजनी है। आएगी तो मैं इंशाल्लाह आगे चलूंगी। और पिछले इंशाल्लाह। लेसन्स को भी सुन के आना है, वो मैं आपसे पूछूंगी। ठीक है। और यहाँ के आज तो मैंने सिर्फ पैगंबरों के नाम बताए हैं। फिर इसमें मुअन्नस अस्मा जिनके एंड पे गोलता आती है,
جس طرح ختیجہ ہے، عائشہ ہے، حفصہ ہیں، فاطمہ ہیں، اینڈ پہ گولتے آ رہی ہے نا سب ناموں کے. جی جی تو یہ جتنے بھی نام ہیں یہ بھی غیر منصرف ہیں. ان کو بھی آپ نے نہ زیر دینی ہے نہ تنوین دینی ہے. آپ غور کرو گے آئندہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے کہ فاطمہ کا قرآن میں تو شاید اتنے آتے بھی نہیں ہیں، عائشہ کا آیا ہوا ہے نام. تو یہ نام جب آئیں گے تو ان پہ نہ کبھی تنوین نظر آئے گی، نہ یہ آپ کو الا، علا، من، ان، حروف جر کے بعد بھی یہ آپ کو زبر کی شکل میں نظر آئیں گے. ان کو کبھی زیر نہیں ملے گی. ٹھیک ہے. جی اور اس کے علاوہ آ، مردوں کے بھی وہ نام جو گولتے پہ اینڈ ہوتے ہیں، مثلا اسامہ، طلحہ، حذیفہ. حذیفہ، جی معاویہ، حمزہ، ان سب کے اینڈ جی پہ بھی گولتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ سارے جی غیر منصرف ہیں، یعنی کہ وہ تمام نام چاہے وہ عورتوں کے ہیں یا مردوں کے ہیں جو گولتے کے اوپر اینڈ کرتے ہیں، نہ ان پہ آپ کو تنوین ملے گی نہ آپ کو ان کے اینڈ پہ زیر ملے گی. یعنی کہ حروف جر کے بعد بھی آپ کو وہ زبر کے ساتھ نظر آئیں گے. گاٹ مائی پوائنٹ؟ جی تاکہ اب قرآن پڑھو یا کوئی حدیث پڑھو تو ان چیزوں پہ غور کرنا شروع کرو. ٹھیک ہے. انشاءاللہ. جی. تو یہ آپ نے وہ انشاءاللہ یہ باقی ڈیٹیل میں اگلی کلاس میں کرواؤں گی. تو آپ نے اس کو اس کی نوٹس اور یہ سارا لکھ کے مجھے بھیجنا ہے. آپ دونوں کا لازمی آنا چاہیے مجھے. ضرور انشاءاللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جزاکم اللہ خیرن کثیرا باجی. آج بہت اچھا واقعہ سننے کو ملا کیونکہ اتنا ڈیٹیل میں نہیں معلوم تھا. یہ اللہ کا شکر ہے کہ آپ سنا دیے. بس بہت بڑی سیکھ ملی آج. الحمدللہ. کون سا واقعہ؟ جو ابراہیم اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام کا واقعہ جو آپ نے سنا، جی بی بی ہاجرہ اور بی بی سارہ رضی بالکل. اللہ. اور آپ یہ دیکھو کہ یوزلی ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے کہ اگر میاں بیوی کی آپس میں لڑائی ہو جائے اور سیپریشن ہو جائے یا ڈیورس ہو جائے، ایون آپس میں کٹھے رہتے ہوئے بھی آپ دیکھو کہ عموماً پارٹی بن جاتی ہے. مائیں جو ہیں خامدوں کے یا باپوں کے خلاف کان بھرتے ہی رہتی ہیں بچوں کے، اور ایک وقت آتا ہے کہ اتنا بھر دیتی ہیں کہ وہ بچے اور پارٹی سسٹم شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح اگر ڈیورس ہو جائے یا سیپریشن ہو جائے تو ماں باپ کے خلاف زہر گھولتی ہے اور باپ ماں کے خلاف. ٹھیک ہے. جبکہ ہم اچھے آسن طریقے سے بھی علیحدہ ہو سکتے ہیں. ہم یہ نہیں سوچتے کہ بچے ہمارے تو سانجے ہیں نا، ان کی صحت پہ یا ان کے دماغ پہ یا ان کی جو ایک گرومنگ ہے اس پہ کتنا نیگیٹو امپیکٹ آئے گا. مطلب یہ ایک رسپیکٹ کا رشتہ ہے، ایک محبت کا رشتہ ہے. اس بچے سے اس رشتے کا حق تو نہیں چھیننا چاہیے نا. بالکل لیکن بالکل. ہم تو اس کے بالکل برعکس کر رہے ہوتے ہیں نا. اب جی آپ یہ دیکھو کہ وہ ریگستان میں چھوڑ کے چلے گئے ابراہیم، اور دیکھا جائے اگر آپ لاجکلی سوچو تو ایک طرح سے مرنے چھوڑ گئے نا. نہ وہاں جی پانی، نہ وہاں خوراک، نہ وہاں دور دور تک کوئی آبادی. وہ تو اللہ کا کرم تھا نا کہ انہوں نے وہاں پانی نکال دیا. اور ہاں کیونکہ اس بے علاقے میں شک. پانی تھا ہی نہیں اور وہ اس پانی کے اوپر بیٹھ گئیں اور وہ ان کی ملکیت بن گئی، تو جو پانی لینے آتا تھا تو اس کے بدلے ان کو خوراک دے کے جاتا تھا. اچھا. ٹھیک ہے. دور دور سے لوگ آتے تھے. تو اب آج کے دور کی ماں ہوتی تو وہ تو بیٹے کے دل میں نفرت ڈالتی نا. ہاں بے شک بے اب وہ شک. بیٹا بڑا ہوا ہے، آپ سوچیں کہ اتنے سال وہ اکیلا رہا، باپ کے بغیر رہا، نوئنگ کے باپ مجھے ریگستان میں مرنے کے لیے چھوڑ گیا. تو اس کے بعد اچانک اللہ کا حکم ہوا، وہ پیغمبر گئے اور جا کے بیٹے کو کہا. پہلی تو آپ سوچو نا کہ 20 سال چھوڑی رکھا ایک بچے کو، اور اچانک ایک باپ آئے کہیں سے نمودار ہو اور آ کے کہے کہ میں تمہیں قتل کرنے آیا ہوں. آپ اس لاجک کے ساتھ سوچو بالکل وہی پروسیس ہے. کہ جی میں تو جی مجھے اللہ بالکل. کا حکم ہوا ہے، میں مطلب میں تمہارا تمہیں ذبح کرنے آیا ہوں. تو وہ بچے کا کیا ریئیکشن ہوگا؟ آگے سے باپ پہ حملہ کرے گا
پہلی نفرت لے کے ہوں، بیٹھا ہوگا، اس سے پہلے باپ کو قتل کر دے گا، لیکن اتنی عزت یا اتنی محبت انہوں نے دل میں بچے کے ڈالی ہوئی تھی کہ وہ فوراً لیٹ گیا اپنی گردن بالکل، کٹوانے۔ یہ دو باتیں بتا سکتی ہیں کہ کتنا دیکھیں اخلاق اللہ تعالیٰ نے تو کیا ہے، اور ہم لوگ کتنا توکل اللہ سے کرنے کا، جو سب کام اللہ کر رہا ہے اور ہم ہر بات میں اپنے آپ کو کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں ہمارے اوپر ہے، بالکل۔ سب کہتا ہے۔ ایک بیٹے نے بھی ایک سوال کیا کہ آپ خود سے مجھے مارنے آئے ہیں کہ آپ کے اللہ کا حکم ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کا حکم ہے۔ بہترین سبمیشن ہے، بہت زیادہ۔ اور آپ دیکھو کہ وہ اتنا محبوب اللہ کو ہوا یہ واقعہ کہ قیامت تک کے لیے حج میں رکھ دیا۔ بے شک، اللہ کی شان ہے، قدر دانی ہے یہ ہم، اور ہم کتنے ناقدر ہیں، صحیح بات ہے۔ بالکل۔ اب وہ جو بھاگتی نہیں دو پہاڑوں کے درمیان، وہ بھی حج کا حصہ ہے۔ پھر وہ جو اس پانی کو پینا، کتنی اس میں شفا رکھ دی اور کتنی اس میں برکت رکھ دی، اور وہ پانی کبھی دنیا ریسرچ کر کر کے تھک گئی ہے کہ وہ پانی آ کہاں سے رہا ہے اور ختم کیوں نہیں ہو رہا اتنے ہزاروں سال گزرنے کے بعد۔ اور پھر جب وہ قتل کرنے کے لیے مارنے کے لیے جا رہے تھے پہاڑ کے اوپر، تو شیطان نے بھیس بدل کے 3 مرتبہ آیا ان کو روکنے کے لیے کہ یہ اللہ کا کہنا نہ مانے، چاہے بیٹا انکار کر دے یا باپ ڈر کے چھوڑ دے۔ لیکن اب وہ دیکھو، وہ ادھر شیطان کو کنکریاں مارنے کا وہاں پہ اس کا حصہ بنا دیا گیا۔ بالکل اور پھر اس کے بعد بالکل، وہ قربانی تا قیامت کے لیے رکھ دی گئی۔ بالکل بالکل، سوچتے ہی نہیں نا، تم اتنا سوچا تو پھر ادھر سے جائیں تو اندازہ ہوتا ہے۔ تو یہ اتنا بڑا واقعہ، اور آج ہم نے عید کو کیا بنا دیا ہے کہ پوری رات آپ چاند رات سڑکوں پہ گزارو اور ناچو ٹپو، مطلب کہ اس چیزوں کو نکال دیا زندگی سے۔ اب ہم پیسے دیتے ہیں کسی دکان کو، وہ وہاں سے کر کے ذبح کر کے لا کے ہمارے حصے گوشت کے دے دیتا ہے۔ ہمارا سارا کانسنٹریشن ہے تیار ہونا ہے، پارٹی کرنی ہے، دعوتیں کرنی ہے، مطلب جو اس کی سوچ تھی جس کے لیے اللہ نے اس کو رکھا، وہ ہماری زندگیوں سے نکل گیا کہ آپ نے لانا ہے جانور، اس کو پالنا ہے، اسے اپنے دل میں محبت پیدا کرنی ہے، پھر اپنے ہاتھ سے اس کو ذبح کرنا ہے۔ اسی واقعے بالکل کے لیے کیا نا۔ بے شک، تو اب وہ باہر کہیں پتہ نہیں کہاں پہ وہ ذبح ہو رہا ہوتا ہے، نہ کوئی دیکھتا ہے نہ کوئی جاتا ہے۔ اکثر لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں کہ ہم یہ کر کیوں رہے ہیں، کس کی یاد میں کر رہے ہیں۔ کیا اللہ کا پیغام ہے تو پوچھے اور اپنی کاموں میں لگتے، دنیا میں لگتے۔ صحیح۔ تو یہ بڑی مطلب ایک ایک چیز میں ہمارے لیے میسج ہے، لیکن اگر ہم اس کو اس پہ غور و فکر کریں یا اس کے اگر اللہ کا وغیرہ اور کرو، فکر کرو۔ صحیح۔ خیر، چلیں جی، آپ آج کے کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیران کثیرا باجی، ساری باجی انشاءاللہ میں پڑھ کے آؤں۔ چلو، کبھی کبھی کھچائی کرنی پڑتی ہے۔ وہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے باجی، وہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے، تبھی نہ تو ہم جگہ پہ آئیں گے راستے پہ۔